बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। 26 जून 2025 जुमेरात का दिन, दो बड़ी अहम ब्रेकिंग न्यूज़ पर आज हमने बात करनी है। सबसे पहली खबर जो मैंने आपको अपने पिछले व्लॉग में बताया कि चाइना में इस वक्त एससीओ समिट का इजलास हो रहा है, जिसमें पाकिस्तान के वज़ीर दिफा और पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर जो कि हाजिर सर्विस जनरल हैं, DGISI हैं, जनरल आसिम मलिक साहब भी इस वक्त चाइना में मौजूद हैं। और फिर भारत की तरफ से वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजीत डोवल जो हैं वो चाइना में एससीओ समिट पर आए हुए थे। तो अब वहां से कुछ इंटरेस्टिंग खबरें सामने आ रही हैं कि पाकिस्तान को सफारती महाज में अब तक की सबसे बड़ी कामयाबी हासिल हुई है। एक तो इलामिया एससीओ समिट से आया, जाहिर है ये पाकिस्तान का इलामिया नहीं था, या आप ये कह लेंगे ना ISPR का इलामिया था, ना पाकिस्तानी गवर्नमेंट का इलामिया था, ना किसी और पॉलिटिकल पार्टी का इलामिया था, बल्कि आज एससीओ समिट का इलामिया जारी हुआ है, जिसमें बहुत सारे ममालिक आते हैं। उसमें जनाब बेलारूस है, चाइना है, इंडिया है, पाकिस्तान है, अजरबैजान है, सेंट्रल एशियन कंट्रीज जो है वो भी इसके अंदर आती हैं। तो मैं आपको जो खबरें देने जा रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट है कि आज भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजीत डोवल जो है उनका मुंह काला हो गया। किस तरह से हमारे DGISI जनरल आसिम मलिक ने आंखों में आंखें डालकर जो बातें की, जो स्टेटमेंट्स वहां से आ रही हैं, वो चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है कि ऐसी खबर आ जाई है जिस पर इंडियन मीडिया रो रो कर हलकान हो गया है। क्या खबरें आ रही हैं, तमाम डिटेल्स, तमाम तफसीलात आपके सामने रखनी है। और फिर ईरान इसराइल जंग के हवाले से कुछ ताज़ा तरीन खबरें हैं, वो जरा आपको देनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले ईरान इसराइल जंग की बात कर लेते हैं कि वो जंग जो है वो थमी नहीं है। ये फ्रॉड जंग बंदी है कि इसराइल जो है वो जंग बंदी के नाम पर कुछ बड़े हमलों की प्लानिंग्स कर रहा है। और फिर मैंने आपको ये भी बताया कि एक पीक एक्स के नाम से जो चोटी के नीचे, यानी कि पीक का मतलब चोटी, एक्स का मतलब खुफिया, एक पहाड़ी के नीचे खुफिया तौर पर जो ईरान के एटमी एसेट्स हैं, और वो असल एटमी प्लांट है जहां पर ईरान अपना एटमी प्लांट तैयार कर रहे हैं, उसका दावा सामने आया कि वो एक जोरी राज है ईरान का, और असल में ये जोरी प्रोग्राम है और फोर्दू से ज्यादा खतरनाक है ईरान के पास ये जोरी प्लांट। और वहां पर इसराइल जो है वो हमला करने की प्लानिंग कर रहा है। अब यहां पर हमला करने के लिए ना तो B2 बम्बर से आ रहे इतने कोई काबिल सलाहियत हमें लगते हैं, और अमेरिका को फिर बंकर बस्टर बम जो है वो दोबारा बनाना पड़ेगा, यानी कि 50 साल मजीद आगे जाना पड़ेगा। अब इस पूरी सिचुएशन में इसराइल और अमेरिका जो है परेशान है कि हमने करना तो करना क्या है। अब डोनाल्ड ट्रंप जो है वो भी ये बात कर रहे हैं कि देखें जी, अगले हफ्ते हम ईरान से मुज़ाकरात करने जा रहे हैं, यानी कि अब ये हफ्तों का खेल है कि अगर मुज़ाकरात नाकाम हो गए और ईरान ने तो नहीं मानना। अभी अब से कुछ देर पहले ये खबर भी आई कि जनाब ईरान की निगरान शुरा ने आलमी जोहरी तवानाई एजेंसी जो है उनसे ताउन मुअत्तल करने की मंजूरी दे दी है। पहले पार्लियामेंट से बिल मंजूर हुआ, फिर ये मामला गया उनकी नेशनल सिक्योरिटी के पास, और वहां से भी मंजूरी आ गई है। अब यानी कि ईरान जो है वो NPT मुआहिदा से दस्तबरदार हो गया। अब ईरान अपनी मर्जी से खुफिया तौर पर जो यूरेनियम की अफजूदगी है उसको बढ़ाना शुरू कर देगा। और ये सबसे खतरनाक अमल है किसके लिए? इसराइल के लिए और अमेरिका के लिए। अमेरिका ना ऐसा चाहेगा, ना इसराइल ऐसा चाहेगा। अब जनाब जो 17 जंगी जहाजों की बातें हो रही हैं जो इसराइल में लैंड कर गए हैं, खबर ये आ रही है कि यूरोप से इसराइल 17 जो जहाज हैं वो मिलिट्री कार्गो प्लेन्स वहां पर पहुंचे हैं। अब वो मिलिट्री कार्गो प्लेन्स में क्या है, जंगी साजो सामान है और कुछ ऐसी चीजें हैं, यानी कि ईरान इसराइल का डिफेंस सिस्टम तबाह बर्बाद हो गया था, उनका मिसाइल सिस्टम तबाह बर्बाद हो गया, ईरान ने जो वहां पर तबाहियां मचाई। अब इसराइल मुकम्मल तौर पर तैयारी कर रहे हैं, और इतने में अमेरिका जो है वो ईरान को मुज़ाकरात में डॉज देगा, वहां पर उनको उनके टेंशन डाइवर्ट कर देगा, और इसराइल जो है वो हमले की तैयारी करके ईरान पर हमला करने की कोशिशें करेगा। तो ये डोनाल्ड ट्रंप की जो स्टेटमेंट थी वो बहुत इंपॉर्टेंट थी कि ईरान को सरेंडर का मुतालबा करेंगे, और ईरान जाहिर है वो जंग के लिए तैयार है, वो तो इनके सरेंडर, इनके सामने झुकने के लिए तैयार नहीं है। और अब से कुछ देर पहले ये जो आयतुल्ला खामनई ने फातिहाना तौर पर कौम से खिताब किया, उन्होंने कहा कि ईरान के खिलाफ इसराइली जंग में शामिल होकर अमेरिका को कोई बड़ी कामयाबी हासिल नहीं हुई। ये उनका जो आज का खिताब था वो टीवी पर नशर किया गया। उन्होंने ये भी कहा कि अगर इसराइल तबाह हो जाता, अगर अमेरिका इस जंग के अंदर शामिल ना होता, ईरान के खिलाफ इसराइली जंग में शामिल होकर अमेरिका को कामयाबी हासिल नहीं हुई, और अमेरिका ने हमारी जोहरी तनसीबात को निशाना बनाया, लेकिन वो कुछ ज्यादा हासिल नहीं कर पाया। और वो उन्होंने कहा कि अमेरिकी सदर ट्रंप शोमैनशिप चाहते थे, लेकिन उनको कुछ वहां से हासिल नहीं हुआ। अब अमेरिका ये भी चाहता है कि वहां पर रजीम चेंज ऑपरेशन हो। अब उसके लिए उनको ये करना आसान नहीं है। जैसे वो अफगानिस्तान में आ गया, उनको अपनी फौजें उतारना पड़ी, इराक में अपनी फौजें उतारना पड़ी, लेकिन एट द एंड उसका सोल्यूशन क्या था कि वहां से अमेरिका को मुंह की खानी पड़ी, और वहां से बदतरीन शिकस्त के बाद इनको अफगानिस्तान से भी निकलना पड़ा, इनको इराक से भी निकलना पड़ा, और बाकी ममालिक से भी निकलना पड़ा।
تو اب ایران کے اندر جین چینج آپریشن کرنا کوئی خالاجی کا بڑا تو ہے نہیں کہ آپ جین چینج آپریشن کر دیں گے، ظاہر ہے وہاں پر اپنے الیکشنز کروانے ہیں، وہاں پر اپنے عوام کو باہر نکالنا اور بہت سی چیزیں ہیں، تو امریکہ وہ سارا کچھ کر نہیں سکتا۔ اب اسرائیل نے، اب جو میں بتا رہا ہوں کہ جنگی جہاز اترے ہیں، تو وہ ملٹری کارگو پلینز جو ہیں وہ یورپ سے اسرائیل آئے ہیں اور وہ پریپریشن ہو رہی ہے اسرائیل کی، وہ ایک بار پھر سے ایران پر حملہ کرنے کی مکمل طور پر اسرائیل جو ہے وہ تیاریاں کر رہا ہے۔ اب دوسری جانب ایس سی او سمٹ کا اجلاس بڑا امپورٹنٹ تھا، وہاں پر ہمارے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ڈی جی آئی ایس آئی حاضر سروس جنرل عاصم ملک صاحب وہ بھی موجود تھے، بھارتی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ تھے، اور نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ایس ڈی ڈوبل اور پاکستان سے وزیر دفاع جو ہیں خواجہ آصف صاحب وہ ہمارے ملک کو ریپرزینٹ کرنے وہاں پر گئے ہوئے تھے۔ اب وہاں پر ہوا یہ کہ ایک تو پاکستان کو طاقتور ترین ملک تصور کیا جا رہا ہے، جس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ نے فیلڈ مارشل عاصم ملک کی تعریف کی اور انہوں نے کہا کہ وہ بڑے نائس پرسن ہے، اور امریکی بلاک سے پاکستان کے لیے اچھی خبریں آ رہی ہیں۔ اب خطے میں پاکستان بہت امپورٹنٹ ہو گیا، جو آج ایس سی او سمٹ کا اجلاس ہوا، ایس سی او سمٹ کے اجلاس کا جو اعلامیہ ہوا اس میں بھارت نے اس پر ایک تو دستخط کرنے سے انکار کر دیا، بھارت جو ہے وہ پہلگام واقعہ پاکستان کے ساتھ جوڑنے میں ناکام رہا، دوسرا یہ کہ شنگھائی تعاون تنظیم کی پہلگام واقعے پر بھارت کا موقف مسترد نہیں کیا گیا، اور بلوچستان میں جو دہشت گردی ہو رہی ہے اب وہ کون کر رہے ہیں؟ وہ بھارت کر رہے ہیں، چاہے وہ بی ایل اے ہو، فطرت الہندوستان ہو، یا فطرت الخوارج ہو، اس کو ٹیرر فائنینسنگ کون کر رہے ہیں؟ وہ بھارت کر رہے ہیں۔ بھارت پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی سازشیں کر رہا ہے، وہ پراکسی وار کھیلنے کی کوششیں کر رہا ہے، تو اس کی بھی مذمت ہوئی، اور پھر بھارت کو جب دیکھا بھارت نے تو ان کو نظر آیا کہ ہم تو ایکسپوز ہو گئے ہیں، تو بھارت نے مشترکہ طور پر اسلامیہ پر دستخط کرنے سے انکار کر دیا۔ ایک چیز سے اب جب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہمارے ڈی جی آئی ایس آئی نے کس طرح سے اجیت ڈوبل نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر آف انڈیا ان کی جو منجی ٹھوکی ہے، ان کا منہ کالا کر دیا، وہ بڑی عام خبر ہے۔ وہ خبر یہ ہے کہ جناب اجیت ڈوبل جو ہیں انہوں نے پاکستان کے خلاف وہی باتیں کرنا شروع کر دی جو وہ کرتے ہیں، کہ ہمارا جو آپریشن سندور تھا بغیر کسی ثبوت کے، انہوں نے کہا کہ وہ آپریشن جو تھا وہ ہمارے دہشت گردوں کے خلاف ہم نے آپریشن لانچ کیا تھا۔ وہ کس کے خلاف آپ نے آپریشن لانچ کیا تھا؟ آپ تو ایک ملک کے خلاف آپریشن لانچ کر رہے تھے، اور ٹیررزم کون کر رہا تھا؟ بھارت کر رہا تھا، لیکن بغیر کسی ثبوتوں کے وہ الزام پاکستان پر عائد کرنے کی کوششیں کر رہے تھے، لیکن وہ بھول گئے تھے کہ وہاں پر ہمارے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر بھی موجود ہیں۔ تو پاکستان کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر اٹھتے، ڈی جی آئی ایس آئی جنرل عاصم ملک صاحب جو ہمارے ملک کو ریپرزینٹ کر رہے تھے، انہوں نے اجیت ڈوبل کو لاجواب کر دیا، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر انہوں نے جو دلائل دیے، اس کے بعد بھارت وہاں پر خاموش ہو گیا، اور پھر ایس سی او سمٹ کے اجلاس میں پاکستان کو جو سفارتی کامیابی حاصل ہوئی کہ بھارت کا کوئی بیانیہ وہاں پر نہیں مانا گیا، بھارت کے تمام موقف کو وہاں پر مسترد کیا گیا، چاہے وہ بلوچستان میں دہشت گردی ہو، چاہے وہ پہلگام واقعہ ہو، تو وہاں پر ہمارے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر نے زوردار تقریر کرتے ہوئے بھارت کے بیانیے کو مسترد کیا، اور انہوں نے کہا کہ بھارت اپنی ناکامیوں کی ذمہ داری کسی اور پر ڈالنے کا عادی ہو چکا ہے۔ پھر انہوں نے باقاعدہ طور پر ثبوت پیش کی جو بھارت دہشت گردی پھیلا رہا ہے بلوچستان میں، اور ناقابل تردید شواہد دی ہے کہ کس طرح سے ان دہشت گردوں کا تعلق بھارت کے ساتھ ہے، ان کے رابطے جوڑے، وہ ثبوت بھی وہاں پر دیے، پھر بھارت وہاں پر جو ہے وہ لاجواب ہو گیا۔ اس سے آپ کو نظر آتا ہے کہ جو آج ایس سی او سمٹ کا اعلامیہ تھا وہ ظاہر ہے ہمارا اعلامیہ نہیں تھا، وہ اوور آل جو کنٹریز وہاں پر آئی ہوئی تھیں، ظاہر ہے وہاں پر وزارت دفاع وہاں پر موجود تھی، تمام کنٹریز کی جو ایس سی او سمٹ کے اندر آتی ہیں، وہاں پر ان کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزرز موجود تھے، اور ان کے بیچ میں بھارت جو ہے وہ ڈپلومیٹکلی وہ تنہا ہو کر رہ گیا، وہ اکیلا ہو چکا، کیونکہ اس کی جو آر ایس ایس کی سوچ ہے، جو ان کا ایجنڈا ہے، جو اس کو پروان چڑھانا چاہتے تھے، وہ جو ان کی دہشت گردی والا ایجنڈا ہے، وہ آج باقی تمام ممالک نے بھی اس کو واضح طور پر مائنس کر دیا۔ تو اس سے نظر آتا ہے کہ بھارت نہ تو امریکہ جو ہے وہ بھارت سے قریب ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ امریکہ نے دیکھ لیا کہ اس کو کتنی بڑی کامیابی حاصل ہوئی، کچھ اس کو وہاں سے نہیں ملا۔ اب پاکستان کے اندر بہت ساری انویسٹمنٹس پڑی ہیں، بہت سارے انویسٹرز پاکستان میں آ کر انویسٹ کر رہے ہیں، چاہے وہ امریکہ ہو، اور ہم برابری کی سطح پر جا رہے ہیں، چاہے وہ ہمارا خطہ ہو، سینٹرل ایشین کنٹریز ہوں، یا چاہے وہ چائنا اور رشیا، ہم سب کو ویلکم کر رہے ہیں کہ آئیں آپ برابری کی سطح پر آ کر ہمارے ساتھ جو ہیں وہ اپنے تعلقات جوڑیں اور انویسٹمنٹ کریں پاکستان کے اندر۔ تو یہ پاکستان کے لیے ایک سنہری دور کا آغاز ہو چکا ہے کہ کس طرح سے بھارت کو ایک بار پھر سے منہ کی کھانی پڑی ہے۔ اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اور اس رنگا پہ لازمی حلق نہ لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔